बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। ज़ारा के पेट के अंदर बच्चा कितने माह का था, प्रेगनेंसी थी या नहीं थी, इस हवाले से बेशुमार तजादात आपस में सामने आ रहे हैं। गुस्ल देने वाली खवातीन ने चौंका देने वाले इंकशाफात किए हैं, वो आपके सामने मैंने रखने हैं, बल्कि उनकी वीडियो भी आपके सामने मैंने रख दी है। और इसके अलावा ज़ारा के वालिद क्या कहते हैं, कदीर खुद, क्योंकि वो हस्बैंड था उसको ज्यादा पता होगा, वो क्या कहता है, और पुलिस तफ्तीश में सुगरा और यास्मीन ने क्या कहा कि उस बच्चे का जो ज़ारा के पेट के अंदर था उसका क्या बना, और इसके अलावा पोस्टमार्टम रिपोर्ट वो क्या कहती है, यानी जो इनिशियली तौर पर भी आई है उसमें क्या क्या है, और पोस्टमार्टम रिपोर्ट करने वाली उस डॉक्टर ने क्या कहा है, क्या ज़ारा प्रेग्नेंट थी, अगर थी तो वो कितने माह की थी, अगर 7 माह की थी तो फिर वो बच्चा जो उसके पेट के अंदर था उसका क्या बना। इन तमाम तर हकायक के हवाले से आज की वीडियो के अंदर गुफ्तगू करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। उधर वाला ये ज़ारा कत्ल केस वाला जो मामला है, डे 1 से इसको मैं कवर कर रहा हूं, और जो हकायक मेरे तक पहुंचते हैं बर वक्त आप तक पहुंचाता हूं। बाकी हमारे जो यूट्यूबर हजरात हैं वो भी इस चीज को बड़े जबरदस्त तरीके से कवर कर रहे हैं, नो डाउट। पर इस ज़ारा के पेट के अंदर बच्चे के हवाले से शुरू में हमारे सीनियर ने, इवन के मैंने भी, और जो कुछ हमें इन्फॉर्म किया गया था वो हमने आपके सामने रखा था, वो ये था कि ज़ारा क्योंकि प्रेग्नेंट थी और वो डिलीवरी के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी थी, 8-9 माह का बच्चा उनके पेट के अंदर था, इसी वजह से वो सऊदी अरब से वापस पाकिस्तान के अंदर आई थी और उसने बच्चे को जन्म देना था। उसके बाद फिर ये थोड़ा सा रुख इस स्टोरी का तब्दील हुआ। फिर ये चीज हमारे सामने आई कि नहीं, वो बच्चे की गर्ज से नहीं आई थी, बल्कि ज़ारा के भाई की शादी थी। वो अपने भाई की शादी को अटेंड करने के लिए, क्योंकि उनके भाई इटली में होते हैं, अब वो भी पाकिस्तान आ गए हैं, ज़ारा इसी गर्ज से अपने भाई की शादी के लिए वापस पाकिस्तान के अंदर आई थी। तो उसके बाद फिर जब ये सवालात उठना शुरू हुए कि ज़ारा प्रेग्नेंट थी, अगर थी तो वो कितने माह की थी, क्या हिसाब किताब, इस हवाले से सबसे पहले ज़ारा के वालिद ने यह कहा था कि वो प्रेग्नेंट नहीं थी। अगर वो प्रेग्नेंट थी भी सही, वो इनिशियली स्टेज के तौर पर थी, यानी इब्तदाई जो स्टेज होती है उसके ऊपर थी, यानी वो 1 माह हो सकता है, 2 माह हो सकता है, यानी इस स्टेज के ऊपर थी, यानी उसको कहा भी जा सकता है या उसको नहीं भी कहा जा सकता, क्योंकि वो काफी देर से सऊदी अरब में थी। तो ये उनके वालिद का बयान था। इस हवाले से एक्यूरेट जो बयान दे सकता था वो कदीर दे सकता था, या फिर उनकी सास दे सकती थी, क्योंकि सास के पास वो रह रही थी और सास भी एक खातून थी, ज़ारा भी एक खातून थी। तो खातून जो खवातीन के आपस के मामलात होते हैं, सास और बहू को ज्यादा पता होता है, तो इस हवाले से सुगरा बता सकती थी, या उनके जो यानी शरीके हयात थे कदीर, वो इस हवाले से कंफर्म कर सकते थे कि प्रेग्नेंट थी या कितने माह की थी। उनके वालिद का ये बयान सामने आया, उसके बाद फिर खामोशी थोड़ी सी हुई। उसके बाद फिर जब ये कल की एक वीडियो सामने आई है, हमारे एक दोस्त हैं, जब उन्होंने 2 गुस्ल देने वाली खवातीन का इंटरव्यू किया, तो उन्होंने जो बयानात दिए और जो इंकशाफात उन्होंने किए वो चौंका देने वाले थे। उन 2 खवातीन ने यह कहा कि 7 माह का बच्चा ज़ारा के पेट के अंदर से निकाला गया था। अब वो जिंदा निकाला गया था या फिर मुर्दा निकाला गया था, क्या उसके साथ किया गया था, ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट या फिर फोरेंसिक रिपोर्ट इस चीज को तय करेगी। बहरहाल इन 2 खवातीन का ये दावा है जिन्होंने ज़ारा को गुस्ल दिया है, और उन्होंने ये सब कुछ बताया है कि ज़ारा के जो टुकड़े किए गए थे और उन टुकड़ों को फिर जोड़ा गया था, जोड़ने के बाद उनको गुस्ल दिया, और उसके बाद फिर उनको पोस्टमार्टम रिपोर्ट के लिए बॉक्स में बंद किया गया, और उसके बाद फिर उनको पोस्टमार्टम रिपोर्ट के लिए भेज दिया गया। बहरहाल ये 2 खवातीन हैं, उनमें से एक खातून, एक माँ है, एक उनकी बेटी है। जो माँ है उन्होंने दावा किया है कि 20 से 22 साल मुझे इस काम से वाबस्ता हो गए हैं, मैं ये काम करती हूँ, इस किस्म का वाकया मैंने पहले नहीं देखा। अब 20 से 22 साल का उनका तजर्बा है और वो ये दावा कर रही है कि ऐसा हुआ है, बच्चा ज़ारा के पेट से निकाला गया है, ये उनका दावा है। और इसके अलावा इस खातून ने एक और भी इंकशाफ किया है, और इवन कि ये आपको याद होगा शुरू में ये कहा जाता रहा कि कदीर खुद आया और उन्होंने खुद ज़ारा को गुस्ल दिया, ऐसा कुछ नहीं है। ज़ारा को गुस्ल इन 2 खवातीन ने दिया, कदीर बाहर मौजूद था और कदीर ने बाहर रिसीव किया,
لیکن ان دونوں خواتین نے یہ کہا ہے کہ قدیر کے چہرے کے اوپر کوئی پریشانی نہیں تھی، یعنی جس قسم کا واقعہ ہوا تھا اس کو پریشان ہونا چاہیے تھا، اس کو ہوش و حواس میں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ ہوش و حواس میں تھا۔ کوئی اس قسم کے چہرے کی اس کے اوپر تاثرات نہیں تھے کہ اس کو پریشانی ہے۔ یہ ان دو خواتین جنہوں نے غسل دیا ہے ان کا یہ دعویٰ ہے۔ ان کا بیان کیا ہے بلکہ آپ یہ خود سن بھی لیں اور اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کہ وہ پریگننٹ تھی۔ جی پریگننٹ تھی۔ وہ بچہ ملا آپ کو جو نہیں وہ انہوں نے پہلے ہی نکال لیا تھا۔ یہ ان کا بیان تھا جو آپ نے سنا ہے، یہ ان کا دعویٰ اپنی جگہ پہ موجود ہے، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ جو انیشیلی طور پر آئی ہے، کیونکہ ابھی مکمل پوسٹ مارٹم رپورٹ آنی ہے جس میں فورنزک اور باقی ساری چیزیں موجود ہوں گی، اس میں یہ یعنی پائے گا اور اس میں واضح طور پر یہ ساری چیزیں نظر آ جائیں گی کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، بچہ اس کے پیٹ کے اندر تھا یعنی پریگننٹ تھی یا نہیں تھی، گلا گھونٹ کر اس کو مارا گیا، ان کو زہر دی گئی، کیسے مارا گیا، یہ فورنزک رپورٹ میں ہمارے سامنے آ جائے گا۔ اور جہاں تک میں نے پتہ کیا ہے کہ اگلے ہفتے تک یہ فورنزک رپورٹ یعنی پوسٹ مارٹم رپورٹ مکمل جو ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ جائے گی، اور یہ چیزیں ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ کیا کچھ ہوا تھا۔ بہرحال جس خاتون نے، جس ڈاکٹر نے جو پوسٹ مارٹم ابتدائی طور پر کیا تھا، اس نے یہ کہا، کیونکہ ان کا بھی تجربہ ہوتا ہے، جو ایم ایل او کرتے ہیں اور یہی ان کا کام ہوتا ہے، ان سے جب میں نے اپنے ذرائع سے یعنی پوچھا گیا تو انہوں نے یہ کنفرم کیا ہے کہ ہماری اطلاع کے مطابق ہمیں نہیں لگ رہا تھا کہ وہ خاتون پریگننٹ تھی، جو ابتدائی طور پر انیشلی طور پر پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے۔ اچھا، اب اس کے علاوہ کیونکہ زارا کے والد کا بیان میں آپ کے سامنے پہلے رکھ چکا ہوں، ان کا جو بیان پہلے تھا، اب آ جاتی ہے سغرا جو ساز تھی اور جنہوں نے یہ سارا یعنی وقوع کیا تھا اور جو اس کی کرتا دھرتا تھی، جنہوں نے یہ سارا پلان دیا تھا، وہ ساس بھی تھی، اس کو پتہ بھی ہوگا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ٹکڑے کیے ہیں تو ان کو زیادہ علم ہوگا اس حوالے سے۔ تو اس حوالے سے پولیس کے کچھ ذرائع سے جب میں نے پوچھنے کی کوشش کی کہ جو ان کے پیٹ کے اندر بچہ تھا وہ کیا تھا، اس کا کیا بنا، تو اس حوالے سے پولیس ذرائع نے یہ تصدیق کی ہے کہ سغرا نے جو بیان دیا ہے کہ اس کے پیٹ کے اندر بچہ نہیں تھا، وہ پریگننٹ نہیں تھی، یہ سغرا کا ابتدائی بیان آیا ہے، پولیس تفتیش میں جو بیان انہوں نے دیا تھا یہ آیا ہے۔ اب آ جاتا ہے قدیر کے حوالے سے، کیونکہ قدیر اس کیس کا ایک مرکزی بندہ ہے اور وہ زارا کا ہسبینڈ بھی تھا، ان کے ساتھ ظاہر سی بات ہے میاں بیوی کے آپس کے تعلقات بھی ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے لباس ہوتے ہیں، ان کو ہر ایک چیز کا آپس کا پتہ بھی ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے جب قدیر سے پوچھا گیا، کیونکہ پوچھا کس نے ہے، پوچھا کسی میڈیا پرسن نے نہیں بلکہ پولیس کی جانب سے جب یہ پوچھا گیا، کیونکہ بار بار ان کو شامل تفتیش کیا جاتا رہا، ان کا موبائل بھی یعنی وہ شامل تفتیش رہا اور باقی چیزیں بھی رہی، تو یہ پولیس ذرائع نے اس چیز کی بھی تصدیق کی ہے کہ قدیر نے بھی یہ کنفرم کیا ہے کہ نہیں وہ پریگننٹ نہیں تھی، یعنی کہ باقی سارے حقائق ایک سائڈ کے اوپر ہیں، لیکن یہ دو غسل دینے والی خواتین ہیں، ان کے چونکا دینے والے انکشافات جو کل سامنے آئے ہیں وہ ایک سائڈ پر ہیں، لیکن جو اصلی طور پر تعین ہوگا وہ جب پوسٹ مارٹم رپورٹ مکمل طور پر آئے گی جس میں فورنزک اور باقی چیزیں شامل ہوں گی، وہ اگلے ہفتے آ جائے گی، اس میں یہ طے پائے گا کہ کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے اور کون کس میں کتنا ملوث ہے۔ اللہ حافظ۔